आप सुन रहे हैं सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क। जन्नत नसीब वादी कश्मीर, सुने पूरा कश्मीर। सुनो FM 89.4। सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले आरजे यासिर खान के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमा पख्तून रुनो त जमा कश्मीरी मरगिलो त FM ने माता आवरिदलो वाला माला टोल मेहरबानान त फेसबुक ने कतलो वाला माला टोल कदरदानान तो टोल त जी खातना मीने ना डक डक सलामुना वो पेश कोमा और सरदा अर्ज हम कोमा बा कि टोल कार ऊपर दे टोल नाम के माला सलाम ला जवाब वर के अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी तसिंगे चोई तस्टोला उम्मीद खुदे के तस्टोल खरीद सर बुई बा और कुम चिन्नन ल रज दाका तस्टोल ल खै तेरा शी बा त खुदा पाक वना द दुआ हम को के खुदा या पाक टोल वने खरीद बो साता सिंगन ल रज टोल ल खै तेरा शुदा गसे च खुदा पाक को की रतलो ल शपा वी मुंगा टोल ल खै तेरा शी त दा गसे खुदा पाक मुंगा टोल जोंदुना वी खै तेरा की सर बुत तेरा की। अच्छा सुनो FM 89.4 वाला यो स्पेशल प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगली सरा जीता सरबु जोड़ो माता सुलानी वी कुर्बा मोहम्मद यासिर खान कुम जीता उस पर वक्तरी रागल मा दागा से प्रोग्राम को मिगता उसरा खबर अफ्तर मुंगला की लगी आगे सरसरा तो उसरा कुम चिदे मुंगला सवाल जवाब लगी सेशन वो चलेगी लगी हुई और आगे सरसरा कुम टोल ना कट शेदा तसना मुंगा एडवाइस भी वाखलू और तसता खबरें चे खो और तसना खबरें वाखलू भी बोले कि तसला कुम चे खबरें तसला कुम चे मुंगा पर कमेंट्स बो राजी आगा मुंगा पर डेर अहमियत ला हमलो ये आई कि मुंगा तो डेर से इस द कोल पर और मुंगला कुम चे व्यूअर्स दी और मुंगला कुम चे लिसनर्स दी आगो टोल पर डेर फायदेमंद दी बोले कि हर जो दुम ग्राना ग्राना और दुमरा कीमती कीमती खबरें चेके आगा अगर मुंगा अपल जुआन के लागू को आगे था ता बे मुंगला कुम चे जुआन दा आगा डेर पुरसकून जुआन और जो कामयाब तरीके से जुआन बो तेरोला शो। अच्छा जी ता नन टोल ना लेके जीता उसको खोमा बोले कि अख्तर रोजना वी डेर निजदे निजदे आले दी रोजोला कुम चिदे रोजे मुंगना अलविदा बुकी की लगा दी और द मुंगा संके जो आखिरी हशरा दा आखिरी हशरा ले भी मुंगा संके लेक रोजे पाती दी और दीपारा कुम चिदे नन कुम अख्तर अला खुशालता भी दे और लिगने उदासी भी दे बोले कि द रोजमा कुम चिमेयाश दा डेर ग्राना मेयाशवे और दी के डेर ज्यादा मुंगा दा कुम चिदे आगा बरकतुना और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अला रहमतुना वाला म्याश्तवे और दागा मुंगना कुम चिदे दे वक्त अलविदा बुकी गिरवांदा और आगे सरा सरा कुम चिदे खुशालता दी शी अल्लाह के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुंगता जो रोज़मा म्याश न पस्ता मुंगा पर यो तोहफा पूरे के लिए दा आगा तोहफा कुम चिदे आगा अख्तर अला रज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अल्लाह दा फरमान दा के तासु दी रोज़ के कुम चिदे आगा मुकम्मल तौर ने दुखश्ता उगरजे खल्कु सरा कहने के पस के हव यानी अखपल वालों के कुम चिदे खुशालती सरा लाड़ा शे खल्कु नूर तो अखपल दस्तरखाना ने कहा के और नूर अखपल खातना कुम चिदे नूर खाता बुलाड़ शे दी के डेर ज़्यादा कुम चिदे ख्वान ला खबर दा और अफसरदगी दादा के मुंगा ना कुम चे रहमतुना ला बरकतुना ला और मगफरत ला म्याशवे आगा मुंगा ना दे वास्ते अलविदा की गिरवांदा आखिरी अशरा दा जी आखिरी अशरे ला वाले सर ही तासुला सर मुंगा खबर अफ्तर बो कोबा नन कुम चे मालता सर गुफ्तगू कोला मौजूद है कुमे वन तासुरा खबर अफ्तर मुंगा की बा आगा दा रमज़ान अल मुबारक ला आखिरी अशरा ता दी के कुम चे दे आबादात
دیوانه تاسو سره جی خبر اتره بو کو به موږ سره جوړه پات شي او زو تاسو ومبه زر زر راشي موږ سره بو جوړه پات شي ولکه د ډیر زیات ګرانه پروګرام ده او دغه تاسو سره ډیر زیات کوم چې د سبق اموز پروګرام بو پوښي دغه تاسو ډیر زیات کوم چې د خبره از د کول پر بو ملاوي کی به ته زر زر راشي موږ سره بو جوړه پات شي او موږ له پروګرام ته جوائن وکي ته چلو جی سوی پروګرام خاطر زما به او پروګرام خاطر تل نه ول کې یوزل بیزی خپل ټول اوریدل ولا دا خپل ټول کتل ولا دا څوک څوک چې ماته ګوري لګدي د وخت موږ لایو سیشن نه او څوک څوک چې موږ دا اوري لګدي موږ سنو اف ام 89.4 ولا فریکوئنسي باندې هغه ټول دا خپل پروګرام کې چې ومه هر کله راغله دا پروګرام خاطر زما به جی څنګه ماته خپل پروګرام لا موضوع بخلو کې نه کوم چې موږ لا پروګرام لا موضوع دی هغه د رمضان مبارک لا اخري حشره اور دی کې کوم چې د عبادت اور دی لا فضیلت سره دی حواله سره تاسو سره مونږه خبره هفتره بو کوبه اچھا جی دی کې دا شاید ټولو نه ول کې مونږ ګوربا کې کوم چې د اخري حشره ده د اخري حشره وਹੀ چشتا اور دی له مقصد سے دا دی فیوز او برکات سے دی دیوانه ټول نه ول کې خبره بو کوبه د وګوري کې روزمه میاشره کوم چې دی هغه درې حشره دي حشره له مطلب دا ای د یو عربي جبه کې لفظ ده اور دی له مطلب ده کې لس رزه لس روز جو حشره بووی اولنا کوم چې روزمه میاشله اولنی لس روز وی آگے تا وی پہلا حشره اور دوام لس روز تا دوام حشره اور دریمه کوم چې لس روز راځي آگے ته چې وی کې دریمه حشره اور د دریمه حشره کوم چې د ډیر زیات فضیلت العشره ده اور دی کې کوم چې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم له ډیر زیات حدیث مبارکه دي اور دی کې کوم چې د ټول نه مين شه ده کې دی میاش کې کوم چې دی الله رب العزت یعنی دا جو نجات العشره ده دی کې الله رب العزت کوم چې دی بنو قلب جو قبیله ده اور بنو قلب قبیله هغه قبیله ده کوم ټول نه زیات بکریګانه آیټم کې کوم چې دی هغه ساتلې وي اور دومره بکریګانې هو کې هغه بکریګانو لا شمار لا تعداد نن تک نه راغله کې هغه لا څومره کر بکریګانې وي روایات کې وی هغه لا شمار نه دا اور دغه یعنی هغه لا بکریګانو کوم چې تعداد دي هغه نن تک چا فګر هغه لا نه هوله اتھنټیک فګر کې هغه لا دومره بکریګانې وي قبیله دا جی اور هغه قبیله نبی پاک صلی الله علیه وسلم حدیث سے مبارکہ دا کې آخری اشاره لکم چې تاغ اشپے دینا سمرا جوڑے گی 21 23 25 27 29 یعنی پنځو رزه بعض اوقات پنځو شي بعض اوقات سلربو نه پنځو بووي اور د پنځو شپې دغه سدي کې دی کې تاسو کوم چې دی اگر اشپا کوم چې دی شوګيري کې تیر کی الله لا عبادت کې بو تیر کی دی شپې کې دومره غټ نعمتونه دي کې دی کې جو اشپا راضي کومه وای ليله القدر ليله القدر الله جی ډیر زیات فضیلتونه دي او ليله القدر الله حواله سره نبی پاک صلی الله علیه وسلم بولوي کې دی کوم چې دی شپه یو شپه لا خبره کوم دی حشر لا خبره نه کوم دا کوم چې رز دا ليله القدر رز دا دی حشر کې راځي اخري حشر لا تاغ راتونه کې دغه یو شپه بو راځي او دی یو شپه لا باره کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم سے ویل کېدی هغه چې وای کې دی شپه لا عبادت دی شپه یو روز کې الله رب العزت کوم چې دی هغه بنو قلب لا کوم چې بکریګان دي کومه تعداد پتہ نشته څومره ده هغه لا بکریګانو لا کوم چې وختان دي اورال بکریګانو لا وختانو برابر کوم چې دی الله رب العزت جهنم کې نه بیانمانو ته بو خلاصي بو ورکی اور هغه ته جنت کې بو داخل کوي یعنی اوس هغه څنګه دا هغه مونږ تک دا اگر مونږ د شي له طلب وکوبا اور مونږ د شي پیسې منډه وکوبا مونږ د شي کې کوم چې دی اشپا شوګيري کې تیروبا الله عبادت کې تیروبا بیا د حکم مونږ نه بھی لاګو کیږي با کې مونږه جهنم نه خلاصي له حقدار جوړ شو او جنت له کوم چې دی مونږه جنت له حقدار شو اوس مونږه تجدید دی صورت کې ده کې اگر تاسو کوم چې دی دا شپه دو شپو کې کوم چې دی هغه تاسو اکیبا اور دو شپه کې تاسو اکیبا ته عین پستا الله له عبادت کیبا ته بیا تاسو دا سعادتونه نصیب کیبا
मुंगा सरा जी वलीद कश्मीरी साहब जी सोक दो वही लग दी अस्सलाम वालेकुम ब्रदर। और वालेकुम सलाम वलीद भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारा प्रोग्राम ज्वाइन किया। वलीद भाई आप बताएंगे कि आप कहाँ से हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, क्या हाल है, कैसे हो ब्रदर? अल्लाह का शुक्र वलीद भाई, हम तो फर्स्ट क्लास हैं। आप अपनी सुनाएं और आप साथ से ये भी बताएं कि आप कहाँ से हमारा प्रोग्राम इस वक्त देख रहे हैं। तजीदा शादा और दगोरी नन मुंगा संग के जो निवे कसरागलो और द वलीद कश्मीरी साहब जी मुंगा द सलामुना बु पेश कलो अगर आगे सर सर मुंगा हाल वाल वो पुख्तना कई लगरी और दू तो मुंगा द खबर चवलो को मुंगा फर्स्ट क्लास हु और मुंगा दूना द तपस बु कोबा कि दु कुम जिकना मुंगा प्रोग्राम तबो गोरी लगा दी तजी जी खबर से कोलगमा जी खबर दा कोलगमा कि दी इश्पे के अगर मुंगा शोगीरा बो तेरोबा अल्लाह रब्बुल इज्जत ला इबादत को बा बे मुंगा ने दा हुक्म बो लागू की बा के मुंगा जहन्नम ना खुलासी बो वक्त लो और जन्नत ला मुंगा हकदार जोड़ शो अगर मुंगा दा इश्पा कुम चिदे आयो देना आगा नातवी पढ़ावे कि नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की नूर फैला हुआ आज की रात है दगा मैं इश्पे ला अगर दा ना तासो गौर सर बुवारी ना दी इस पे पूरा फ्यूज़ बरक़ात कुम चिदी ना दी जो नात के आगे नात खान कुम चिदी आगे दी के किले दा और दी के टोल शे कश किले दा और द शूना कुम चिदी ना दी शूना के कुम वक्त मुंगा गौर फिक्र को बा मुंग तब पता लगी बा कि दा सिंगल रजुना दी और दी के मुंगा पर अल्लाह रब्बुल इज्जत से नियामत ना बो साथ ली दी कुम टाइम के मुंगा दी शी के तवज्जो ना को बा मुंगा दी पर लिखने स्ट्रगल ना को बा ता बे मुंगा दी शीला फ्यूज़ बरक़ात हासिल ना कोलशु और दी पारा दशू न ज़रूरी दी और दी के मुंगा ता दश या कोल बकार दा और दागा कुम चिदी मुंगा ता दी के लीगने मेहनत ला ज़रूरत दी के दनी ना कि डेढ़ ज़्यादा मुशक्क़त जरा पिंजो रोज़ के मुंगा सुमा करा को हुआ असे हो रवायात के 27वीं कुम चे शब राजी मुंगा आगे ता वो लगू ना चे 20 ला इश्पा कुम चे हुई आगे ता मुंगा वो लैलत कद्र ला इश्पा लेकिन दगा यो कुम चे देना मुफस्सिरीन इकराम जो आइडिया तौर ने मुंगा ता दाशा खोले था लेकिन बाज दगा सिदी कुम चे वही दगा कुम चे दे ताक रातना के दिता उलटे और दस दी से मुबारक भी दे ने पाक इस्लाम जो जला रागलो मस्जिद नबी के रागलो आवलो साहबा कराम तो खोलो किनन अल्लाह फरिश जिब्राइल अमीन रागलो और आगो मत दा खबर बुवर लो के अल्लाह रब्बुल इज्जत सुने आया को लगवे लैलतुल कद्र ला इश्पा लेकिन दुआ मुसलमानों के अखपल मंजू के वो झगड़ा वो होए आगोला लांजे वो होए और आगे लांजी वजन अल्लाह रब्बुल इज्जत दिया लकुम चिदे नहा कुम चिदे आगा उच्चत कलो और दी तबिया पोशीदा बो सातरो उस अल्लाह रब्बुल इज्जत खातना दा चे हुक्म दे कि लैलतुल कद्र लकुम चे इश्पा दा आगे ता आखिरी अशरे लकुम चे ताक रातुना दी कुम के युशवी देशवी पिजिशवी दो इश्पो के तासु दीता उलटे और दियला फिजिल ढेर ज़्यादा और दी के दा वही लगी थी कि दी यो इश्पेला इबादत अगर तासो कई बा तो दा ज़र म्याश तरा इबादत ना अफजल दे ज़र म्याश न ज़्यादा दा कि यानी दी रज़ला कुमचे इबादत ता यो इश्पेला इबादत है आगा ज़र म्याश तरा इबादत ना ज़्यादा और ज़र म्याश तरा अगर मुंगा काउंटो को के मुंगा सुमा जोड़गी दागा तकरीबन अत्या या सलर अत्या काल बो जोड़ेगी और दुमा मुंगा गोर मुंगला जोन दे मुंगला तुम्हारा जोन दूना निश्ची और अल्लाह रब्बुल इज्जत मुंगा ता यो रोज के दुमरा जोन दला कुम चिदे अगर स्वाब बो वर्की ता बेहदी के दीना ज़्यादा मुंगा परा नियम तुना से के दलशी तजीदा दी परा और दी के मुंगा ता कुम चिदे मुंगा ता कोशिश कोलो बकार दे मुंगा ता रुजू कोलो बकार दा अल्लाह रब्बुल इज्जत अल्लाह रब और दी इस पहले बारे के जुदा खबर भी दे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आसमान दुनिया ने आगो नाजिल की और फरिश्ते आगो खातना न दा लगई अल्लाह रब्बुल इज्जत खातना फरिश्ते न दा लगई आगो वे की देसो नन अल्लाह रज कुमचे बख्शिश वाला तलबगार दे आगे ता उबखू और नन कुम चिदे रिज़्क़ अल्लाह तलबगार दे आगे ता मुंगा रिज़्क़ राकू सो इज्जत अल्लाह तलबगार दे आगे ता मुंगा इज्जत बो रखूबा यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत खातना यो वाज़े ऐलान दे तासु दी इश्पी के माना से चिवाड़े बा आगा हर शय तासु तबो मिलावेगी बा लेकिन आगे के सिचुएशन दादा सूरत दादा आगे के टोल नावले के तासु ता दी इश्पी की कुम ची शोगीरा तेरे ही बा तासु दी इश्पी अल्लाह शोगीरा बो तेरे ही बा और दी के अल्लाह रब्बुल इबादत की शोगीरा तेरे दा दानिंदा कि मुंगा शोगीरी के पाता शो और मुंगा अखपल कुम चिदे
महफिलونه جوړ کړي خپل جو یعنی جو بیلی ماحول جوړ کړي دی صورت کې نه دی صورت کې او د شی یو ګوره کې دی کې اگر تاسو ته نیکی لا اجر اویا ګناه زیات مملاویږي دی کې ته کومه تاسو غلط کارونه کوي با هغه لا ګناه وی تاسو د صحیح ملاویږي با دی پر موږ ته لګنه خپل کارونه کې غور فکر کول پکار دی او موږ ته دا پویدلو پکار دی کې موږ پر کوم شی خیده کوم شی موږ پر بد دی او دی پر او دی شونه کې آی ټیم تک موږ کوم چې کامیاب نه کیدل شو کوم ټیم تک موږ دیاله جستجو پر کوشش مونږ کوو موږ ته موږ له زړه کې د شیله تړب پیدا کیږي با بیا زوبا موږ پر کوم چې دی اغلیاره سم بو کیږي با هغه نه علاوه کوم چې دی اچھا دی شپه شان نزول حواله سره روایتونه دي او دومره نه دي هغه کم ډېر کم روایت دي لیکن هغه کې ټول ناول نه کوم چې روایت نه هغه چې دا د وخت نبی پاک صلی الله علیه وسلم خپل امت لا اور موږ نه کوم چې مخکې امتونه بو تیر موږ نه رسو امتونه کوم چې تیر شو موږ نه یعنی موږ نه اول کې کوم چې امتونه تیر شي دي هغه ولا ته خپل امت لا ژوند کې توازن بو کو لګوي اور هغه کوم وخت توازن شو یعنی برابرۍ کو لګوي یعنی سو زیات چاله عمرونه زیات دي چاله کم دي د برابرۍ کوم وخت کو لګوي اور د برابرۍ کوم وخت وشو هغه وخت نه پاک صلی الله علیه وسلم له زړه کې یعنی هغه ته پته ولګدل نه کې معنا کوم چې امت ته عدل ژوند ډیر زیات کم ده بنسبت مل امتونه کوم چې دي هغه له بنسبت معنا امت له کوم چې ژوند ده هغه ډیر کم ده او دی جمله کې هغه له ذهن کې د خیال راغلو کې معنا امت به نیکیګانو له هغه کې بل امتونه نه مخکې نه وتل شي ولکه معنا امت له عمر دې مننه اور کومته هغه له ذهن کې هغه له موضوع کې د خبره براغلو هغه له خلوونه چیرې مبارک ونه د لګنی افسردگی ښکارا شو ته الله رب العزت جبرئیل امین ته فورن حکم راکړو چې ای جبرئیل لاړ شه مالا محبوب ته د شه او کې تاسو د شیلا فکر خپل له جوړو کې نه او باسي کې تاسو له امت نیکیګانو کې نور چلا امت نه بو رستا پات کیږي با ما تاسو امت پر یودا سره مبارک رز او دا سره مبارک میاش په ساتلې دا کوم کې اگر عبادت بو کوي با هغه کې زر میاش تل عبادتونو زیات له ثواب بو ورکو با اور کومه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته جبرئیل امین خلو ته هغه بیا ډیر زیات بو کوم چې د خوشاله شو هغه مله امت وی نه کیګانو کې ډیر زیات مخکې بوز به یہ اصحاب لگے مونږ ته کوم چې پیغمبر مونږه لاده مونږ پر څومره فکرمند دي یعنی هغه ته خالد پته لګدلو کې مونږ لا کوم چې ژوندونه دي هغه ډیر لیک دي اور کوم چې مونږ نه مخکې متونه بوتیر شو هغه له ژوندونه کوم چې دي هغه ډیر زیات دي اور دی کې هغه ته د شی او کتلو کې دی وجنه یعنی عمرونه کم کېدلو وجنه مانا امت کوم چې دی هغه بل امتونه نه نیکیګانو کې نیک کارونه کې هغه مخکې نه وتل شي ته دی کې الله رب العزت ته ګوري نه سم غفور رحیم ذات دی او الله رب العزت کوم چې دی محبوب علی السلام علی خلو ان کوم چې اداسي او قتلو داسې رنجل آثار بو قتلو الله رب العزت فورن جبرئیل امین ته ولګو حکم بو راکړو فورن رسګالتا اور لاړ شه نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته دا خبره چې اوخه کې تاسو د شی خپل جوړک نه واسه د پریشانیګانې بواسه کې تاسو له امت چانه رسته پات کیږي با نیکیګانو کې دو مو هغه پر یو شپه دا غسی راغلی دا د وخت جی مونږ څنګه بو راغلو سوق د جی محمد صدیق ډار صاحب دی جی دو مونږ ته وی لګی السلام علیکم السلام علیکم یاسر بھائی اینڈ آل سویٹ لسنرز FM 89.4 show is super محمد صدیق ڈار فرام نیلم ویلی ٹھنڈا پانی آزاد جموں اینڈ کشمیر دا جی صدیق بھائی دی جی اور مونږ سره بو جوړا شو اور د مونږ ټول اوریدلو الله تعالی ټول کتلو الله تعالی سلامونه بو پیش کی اغه السلام علیکم جواب ورکه وعلیکم السلام صدیق بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہے آپ صدیق بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمارا پروگرام جوائن کیا آگے سره جی جمشید فاروقی دی جی جمشید فاروقی پری مریم فاروقی زرلش شاہمیر مظفر گڑھ
जमशेद फारूकी साहब और आपके साथ परी मरियम फारूकी, जरलश शाहमीर, आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, ते दिल से मशकूर हूँ कि आपने हमारा प्रोग्राम ज्वाइन किया। आगे सारा सारा जी ब्याल आने मुंगा संगे सिद्दीक डार साहब जी स्पेशल सलाम आरजे कायनात आपी, आरजे ताहिरा आपी, आरजे नूर आपी, आरजे मारिया आपी, आरजे साजिदा आपी, आरजे सईद रहमान सिद्दीकी भाई, आरजे आदल शहजाद भाई, आरजे सिद्दीक भाई और तमाम स्वीट आरजेस को मेरा सलाम। दगोरी जी सिद्दीक भाई तो माशाल्लाह मुंगला आरजोला टोल नुमुना बुझात दी ज़बानी और यकीनों के माता भी निंदा याद और दसोक दी दम दुमुता नीलम वाली ना मुंगता वो गोली लगा दी और दूला ढेर ढेर मेहरबानी कानी भी अदा को हुआ और आगे सारा सारा मुंगा दचिदा खबर वो हुआ तासु टोलो तो भी हुआ कि तासु राशे द सिंगे सिद्दीक भाई मुंगता मुकम्मल वो ज्वाइन की दागा से तासु वो राशे मुंगा सारा मुंगता वो ज्वाइन को और आगे सारा सारा मुंगता वही लग दीजिए माशाल्लाह नाइस लुकिंग एंड सम वॉइस कीप इट गुड वर्किंग वही लग दीजिए मला हवाले सिर्फ ही आपको तारीफ में वो कई लग दी था आगो वाने जी दूला शुक्रिया भी अदा कोम और आगो दी सरा सरा कुम चिदे मुंगा था डेढ़ ज़्यादा क्या वो पेश की लगी द और दुम मंगला टोल ना ज़्याद यकीनों की जिदल तक कुम वक्त कहने मना सिद्दीक भाई तासु माँ खाल सरा पख्तो वो पोएगे लेकर और जीता उस्ताद खबर च खो मबा के दी के बिल्कुल दुआ इस द्रो खबर नंदा कि जो का कुम वक्त दलता बो राजम कहने में माता यकीनों के तासुला बो इंतज़ार बो भी आगे सर सर जी ज़िया चिश्ती साहब दी सलामती खान जी बहुत बहुत शुक्रिया ज़िया भाई आपका कि आपने हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन किया। आगो मुंगा पर सलामती जनी सलाम ना हो पेश कही लगे इबा दे वक्त ता ज़िया चिश्ती साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन किया। अच्छा जी तस्दीक खबर चिदा को लगमा कि कुम वक्त कुम चिदे वही लगा दीजिए ज़िया भाई दीजिए आगो भाई अल्लाह आपको मज़ीद इज़्ज़तों से नवाजे आमीन। ज़िया भाई बस आपकी दुआओं का तलबगार हूँ तो दुआओं में ज़रूर हमें याद रखिएगा जी। आगे सरा सरा लांदे सिद्दीक डार साहब दीजिए आगो वही लग दी दुआ की कबूलियत का दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको सेहत इज़्ज़त और कामयाबी हरमैन शरीफैन की ज़ियारत और हुज़ूर की शिफात नसीब फरमाए आमीन सुम आमीन। सिद्दीक भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपने आपकी जी जो दुआएं ना यकीन जाने ये इनकी दुनिया में कोई कीमत नहीं अदा कर सकते, ये इतनी कीमती हैं और नायाब होती हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का जिन और जो मुझे दुआओं में याद रखते और जो स्पेशल मेरे लिए दुआ करते हैं उन तमाम लोगों का मैं तहे दिल से मशकूर हूँ। अच्छा जी खबर चीज़ीदा को लगमा कुम वक्त कुम चिदे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तदा गवारा निंदा शेकी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुड़ो के से दागा से ला खबर बोराशी और आगो फौरन जिब्रील अमीन तो हुक्म राखलो के रसिगा माला महबूब संगे और आखिर तक खुश खबरी बोवर का और उस आगे सरसरा दागा शो और दीगेला कुमचे जुनो रवायात दी हवाले सरा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युजला साहबा कराम तो यो किस्सा बुखाई लगरी आगा मुंह नावले के कुमचे दे यासर भाई मेले देर इंतजार हुए तस प्रोग्राम वाला डेर डेर मेहरबानी दा जी सिद्दीक भाई वही लग दी यासर भाई माला डेर इंतजार बुवी तसो प्रोग्राम वाला ता दीवाने सिद्दीक भाई तसो डेर डेर मेहरबानी उम्मा दा को उबा और यकीनो के कि कुम वक्त जिदल ता प्रोग्राम के रजमा केनमा तमाता तस वाला विदा का से सिंगे तसो माला इंतजार के बुवी और माता हम तसो ला इंतजार बुवी कि कुम वक्त सिद्दीक भाई वो रजीबा और मुंगा सरा आगोजला खबर अब तक टाइम वो खत्म शो माता